ईरान का इसराइल पर एक बार फिर मिसाइलों और ड्रोन से हमला, 10 इसराइली हलाक, 200 से ज्यादा जख्मी। तेल अबीब, हैफा, तामरा बस्ती समेत कई शहरों को 100 से ज्यादा बैलिस्टिक और हाइपरसोनिक मिसाइलों से निशाना बनाया। ईरान ने खैबर, बदर और इमाद मिसाइल दाग दिए। शुमाली इसराइल और साहली शहर हैफा में मिसाइल अहदाफ पर लगे। इसराइली शहर धमाकों से गूंज उठे। खौफ के मारे हजारों इसराइली बंकर्स में छुप गए। हर तरफ तबाही, इमारतें मलियामेट, मुतादिद मकामात पर आग भड़क उठी। इसराइली मीडिया के तेल अबीब, हैफा और दीगर शहरों में ईरानी मिसाइल के गिरने की तस्दीक। हैफा में ऑयल रिफाइनरी में आग भड़क उठी। बैतयाम पर ईरानी हमलों के बाद 35 इसराइली लापता। इसराइल बाज ना आया तो हमले मजीद बढ़ाएंगे, पासदारान इनकलाब का ऐलान। ईरान का 1 घंटे में इसराइल के 10 तैयारे मार गिराने का दावा। ईरान ने इससे पहले भी इसराइल के 3 F-35 तैयारे मार गिराने का दावा किया था। ईरानी मिसाइलों को रोकना इसराइल के लिए चैलेंज बन गया। इसराइली दिफाई निज़ाम बैलिस्टिक और हाइपरसोनिक मिसाइलों को तबाह ना कर सका। ईरान ने कामयाबी के साथ लड़ाका तैयारों को तेल की फराहम करने वाली इसराइली तवानाई की तंसीबात को निशाना बनाया। ईरान के जौहरी अदम फैलाव मुआहदे से अलग होने की धमकी। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान की मुस्तकिल मंदूब ने सलामती कौंसिल में खत जमा करा दिया। बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी ने पाबंदियां लगाने की कोशिश की तो इक़दाम करेंगे। ईरानी मंदूब साइद इरावानी। यमन और ईरान से मिसाइल दागे गए हैं। तेहरान में वसी पैमाने पर हमले मुकम्मल कर लिए। ईरानी जौहरी हथियारों की तनसीब, ईंधन ज़खायर और वज़ारत दिफा के हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया। इसराइली मीडिया, इसराइल का ईरान पर क्रूज मिसाइलों से हमला। तेहरान ऑयल रिफाइनरी में हमले के बाद आग लग गई। तेल के 2 डिपो मुतासर। इसराइल का मगरबी ईरान में मिसाइल फैक्ट्री पर हमले का दावा। इसराइली फौज का कहना है तेहरान पर 2 घंटे तक 70 तैयारों ने परवाजें की। 40 अहदाफ को निशाना बनाया। ईरान के पास खतरनाक हथियार हैं जो इसराइल को शदीद नुकसान पहुंचा सकते हैं। ईरानी मिसाइलों की तंसीबात को निशाना बनाएंगे। खामनाई हमारा निशाना है। वो शहर में जनूबी पारिस गैस फील्ड में हमले के बाद आग लग गई, जिस पर बाद में काबू पा लिया गया। इसराइल की अमेरिका से बराह रास्त ईरान पर हमलों में शामिल होने की दरख्वास्त। आयतुल्लाह खामनाई की हुकूमत को हर जगह निशाना बनाएंगे। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की धमकी। हफ्ते को तेहरान में रिहायशी इमारत पर हमले में 20 बच्चों समेत 60 ईरानी शहरी शहीद हुए। मशरक़ी आज़रबाईजान में 31 अफराद शहीद और 55 जख्मी हुए। ईरान के मज़ीद 3 जौहरी साइंसदान शहीद। हमलों में शहीद जौहरी साइंसदानों की तादाद 9 हो गई। इसराइल ने हफ्ते को कई शहरों को निशाना बनाया। ईरान का आबनाए हरम्स को बंद करने पर गौर। ईरानी मीडिया के मुताबिक खलीज फारिस में आबनाए हरम से योमिया 17 मिलियन से बैरल तेल की तरसील होती है। अमरीका और ईरान के दरमियान आज होने वाले जौहरी मुज़ाकरात मनसूख। इसराइल का यमन में हौज़ी रहनुमाओं पर भी हमला। इसराइली मीडिया के मुताबिक यमन में हौज़ी मिलिट्री चीफ को निशाना बनाया गया। यमन में चीफ ऑफ स्टाफ मोहम्मद अब्दुल करीम अल रमारी को निशाना बनाने का दावा। अरब मीडिया के मुताबिक हौज़ियों ने भी इसराइल पर ड्रोन और मिसाइलों से हमला किया। ईरानी फौज ने बरतानवी बहरिया के जहाज को खलीज फारिस में दाखिले से रोक दिया। खबर एजेंसी के मुताबिक ईरानी बहरिया हुकाम का कहना है कि एक बरतानवी जंगी जहाज रात मशकूक अजान के साथ शुमाली बहरी हिंद में दाखिल हुआ। ईरानी इंटेलिजेंस सिस्टम्स ने जहाज का पता लगाकर नेवी के ड्रोन्स की मदद से वार्निंग्स के बाद जहाज को खलीज फारिस की जानी पेशकदमी से रोक दिया। ईरानी हुकाम ने बताया कि बरतानवी तबाहकुन जहाज ईरानी दिफाई यूनिट्स के ऑपरेशनल जाल में फंस गया और पसपाई इख्तियार करने पर मजबूर हुआ। अमेरिकी सदर का ईरान पर हमले से ताल्लुक का इजहार। कल रात ईरान पर हमले में अमेरिका का कोई किरदार नहीं। अगर ईरान ने अमेरिका पर हमला किया तो पूरी कुव्वत से जवाब देंगे। ईरान और इसराइल के दरमियान मुआहदा आसानी से करा सकते हैं। खूनी तनाज़ा खत्म किया जा सकता है। अमेरिकी सदर का बयान। मशरिक़ वस्ता में सूरत हाल मज़ीद संगीन। अमेरिका ने यूक्रेन से मिसाइल दिफाई निज़ाम मशरिक़ वस्ता मुंतकिल कर दिए। अमेरिकी वज़ीर दिफा की तस्दीक। कहा तमाम तर वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि इस खित्ते में अपने लोगों को बचाएं। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की का कहना है कि यूक्रेन भेजे जाने वाले 20,000 मिसाइल मशरिक़ वस्ता भेज दिए गए।
ایران اسرائیل جنگ روکنے کے لیے عالمی رہنما متحرک روسی صدر پوٹن کا ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیلی فونک رابطہ ایران اسرائیل کشیدگی اور یوکرین جنگ پر تبادلہ خیال دونوں رہنماؤں کے ایران کے جوہری پروگرام بارے بھی گفتگو امریکی صدر کا کہنا ہے روسی صدر سے ایران اسرائیل جنگ پر بات کی پوٹن اور میں نے اتفاق کیا کہ اسرائیل ایران جنگ ختم ہونی چاہیے ترک صدر رجب طیب اردوان کا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے رابطہ کہا صورتحال کو نارمل کرنے میں اپنا کردار ادا کرنے کو تیار ہے امریکی صدر کا کہنا تھا کہ اسرائیل اور ایران کی جنگ ختم ہونی چاہیے اسرائیلی حکومت ایران سے تنازع بڑھانا چاہتی ہے تاکہ امریکہ جنگ میں شامل ہو اعتماد ہے کہ ایران دانشمندانہ اقدام کرے گا آج پوری اسلامی دنیا ایران کے سپورٹ میں متحد ہے سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی ایرانی صدر سے ٹیلی فونک گفتگو سعودی عرب اور ایران مل کر خطے کو پرامن بنائیں گے عہدہ سنبھالنے کے بعد خطے میں امن سلامتی اور استحکام کی کوششیں کی جائیں گی امن کا ہدف حاصل کرنے کے قریب پہنچنے پر اسرائیل اسے ناکام بناتا رہا ایرانی صدر پزشکیان ترک صدر طیب اردوان کا سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے بھی رابطہ کہا اسرائیل خطے میں استحکام کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے پاکستان اسرائیل کی بلا اشتعال اور بلا جواز جوہریت پر ایران کے ساتھ مکمل یکجہتی کے ساتھ کھڑا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کا ایرانی صدر سے ٹیلی فونک رابطہ ایران کے خلاف اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت قیمتی جانوں کے ضیاع پر دلی تعزیت کا اظہار اسرائیل کی اشتعال انگیزی اور مہم جوئی علاقائی اور عالمی امن و استحکام کے لیے سنگین خطرہ قرار وزیر اعظم کا عالمی برادری سے اسرائیل کے جارحانہ رویے کے خاتمے کے لیے اقدامات کا مطالبہ دونوں رہنماؤں کا قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق وزیر اعظم کا ترک صدر سے بھی ٹیلی فونک رابطہ اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں خطے کی تشویشناک حالت پر گفتگو دونوں رہنماؤں کا عالمی برادری اور اقوام متحدہ سے اسرائیل کو جارحیت سے باز رکھنے پر زور واشنگٹن ڈی سی میں امریکی فوج کی 250ویں سالگرہ پر پریڈ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اہلیہ سمیت تقریب میں شرکت امریکی جدید جنگی ساز و سامان کی نمائش امریکہ کے لیے جانیں قربان کرنے والے ہمارے محسن ہیں دشمنوں کو بتانا چاہتا ہوں ہماری فوج کبھی ہتھیار نہیں ڈالے گی امریکی فوج بھی ہر خطرے کا سامنا کرنے کو تیار ہے آج ہم نے دنیا کی تاریخ بدل دی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا تقریب سے خطاب محکمہ موسمیات کا آج اور کل ملک کے مختلف علاقوں میں بارش کا امکان پنجاب کے اور کے پی سندھ اور بلوچستان میں آندھی اور جھکڑ چلنے کی پیش گوئی چند مقامات پر یالہ باری کا بھی امکان کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش متوقع پنجاب کا آئندہ مالی سال کا 53 کھرب سے زائد کا بجٹ کل پیش کیا جائے گا نان ترقیاتی بجٹ کے لیے 4060 ارب روپے رکھنے کی تجویز ترقیاتی پروگرام کے لیے 1240 ارب روپے مختص پنجاب حکومت کا نئے بجٹ میں 3132 ترقیاتی اسکیمیں شامل کرنے کا فیصلہ جاری اسکیموں کے لیے 535 ارب 98 کروڑ روپے مختص نئی ترقیاتی اسکیموں کے لیے 470 ارب 62 کروڑ رکھنے کی تجویز پنجاب حکومت 1115 ارب 70 کروڑ روپے اپنے لوکل فنڈ سے فراہم کرے گی لاہور تا راولپنڈی ہائی اسپیڈ ریل کے لیے 1 ارب روپے رکھنے کی تجویز ٹورسٹ گلاس ٹرین راولپنڈی اسلام آباد تمری 1 ارب رکھے جائیں گے پنجاب ایئر لائن کے قیام کے لیے 1 ارب روپے رکھنے کا فیصلہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا خود مختار پروگرام شروع کرنے کا اعلان پنجاب حکومت کا الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی کے قیام کا فیصلہ ایران کے ساتھ کشیدگی کے دوران اسرائیل کے غزہ پر بھی حملے 48 گھنٹوں میں مزید 90 فلسطینی شہید 605 زخمی ہو گئے امداد کی تقسیم کے مراکز پر اسرائیلی حملے تھم نہ سکے اب تک خوراک متلاشی 274 فلسطینی لقمہ اجل بن چکے شہداء کی مجموعی تعداد 55,297 ہو گئی